औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिल इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरह मरियम में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा फरमाने के बाद बात जो है वो फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जा रही है। इसको पहले समझ लीजिए कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तज़किरा यहाँ पे क्यों आ रहा है। जिस तरह मक्का वालों ने अपने भाई बंदों को, बहनों को, भाइयों को, रिश्तेदारों को जो है वो हिजरत पे मजबूर किया, अज़ियतें दी, इसी तरह एक बात और ज़हन में आनी चाहिए कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी इसी तरह हिजरत पे मजबूर किया गया। मक्का वाले मानते किसको थे, किसके मुतबे थे, किसके पैरोकार अपने आप को कहलाते थे? इब्राहीम अलैहिस्सलाम को। वो कहते कि हम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दीन की पैरवी कर रहे हैं। तो यहाँ पे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तज़किरा इसलिए करना मुनासिब समझा गया कि इब्राहीम तो मुशरिक नहीं थे, इब्राहीम भी ये सच्चे थे, इसलिए हिजरत पे मजबूर हुए। ये भी लोग सच्चे हैं जो जिनको तुमने अपने घरों से निकाला है। वज़कुर वज़कुर अज़कुर, याद करो, ज़िक्र करो। अलिफ जो है वो के लिए इस्तेमाल हुआ है। फिल किताब, किताब में, इब्राहीमा, इब्राहीम का, तुम इब्राहीम का भी, आप इब्राहीम अलैहिस्सलाम का भी तज़किरा करें किताब में। इन्नहु, बेशक वो, काना थे, सदीकन, सच्चे। सदीक किससे है? सदक से। फ़ईलुन के वज़न के ऊपर जो है वो सीगा मुबालगा है, सीगा मुबालगा के इंतहाई हद तक सच्चे। नबीया, नबी, वो सच्चे नबी थे। सिदक, सदीक का माना क्या है? पहले सच्चा कहना। हर वो शख्स जो अपने कौल को अपने फेल से सच्चा कर दिखाए उसको कहा जाता है। एक तरीफ इसकी डेफिनेशन, इसका मफहूम ये भी है कि अल्लाह की तरफ से आने वाले पैगाम को बगैर किसी हीलो हुज्जत के एक्सेप्ट करे, उसमें कोई में कोई लेतो लाल ना करे, उसको सिद्दीक कहा जाता है। अगर हम दर्जात देखते हैं तो नबीयीन के बाद सिद्दीक़ैन का दर्जा है, तो इतना बड़ा बुलंद दर्जा है। और अंबिया कराम के सिद्दीक़ैन जो है वो आपके सहाबा होते हैं, और सहाबा में से सबसे बड़े सिद्दीक हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है। यही बात इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में कहेगी, इन्नहु काना सदीकन नबिय्या, बेशक वो हमारे सच्चे नबी थे। सच्चे नबी थे कि हर चीज़ उन्होंने अपने आप की जो है वो अल्लाह की रज़ा पे रख छोड़ी थी, अपनी कोई रज़ा नहीं थी। जो कुछ था वो सब का सब अल्लाह की मंशा के मुताबिक था। इस काला, जब कहा, ले आबी ही, अब लफ्ज़ क्या है? अपने अब्बा जान से, अपने वालिद से कहा, अपने वालिद से, या बाती, ए मेरे अब्बा जान। ये ते के नीचे जो ज़ेर है, ये ज़ेर जो है वो ये की आवाज़ दे रही है, और ये मफ़ूल किसका होता है? मैं, मेरा। या बाती, ए मेरे अब्बा जान, लिमा ताबुदु, क्यों? ताबुदु, तुम इबादत करते हो। आबुदु, मैं इबादत करता हूँ या करूँगा। ताबुदु, तुम इबादत करते हो या करोगे। नाबुदु, हम इबादत करते हैं या करेंगे। याबुदु, वो इबादत करता है या करेगा। ताबुदु, क्यों तुम इबादत करते हो। माँ, उसकी जो, ला यस्माउ, समा, सुनना, जो नहीं सुन सकता। वला युबसिरो, और ना वो देख सकता है। ये लफ्ज़ किससे है? बासरा से, इसके साथ अलामात है मज़ारे। यहाँ पे लफ्ज़ किससे है? समा से। ना वो देख सकता है, वला युगनी, और ना वो गनी कर सकता है, ना वो कुछ दे सकता है। अनका, आपके बारे में, शैया, और ना आपको वो कुछ दे सकते हैं। क्यों उनकी इबादत करते हो जो ना सुने, ना देखे, ना तेरे किसी काम आए। या बती, ए मेरे अब्बा जान, इन्नी, बेशक मेरे पास, मुझे, कद जानी, कद बिलाशुबा तहकीक लाजम के लिए आता है। जानी, आ गया मेरे पास, मिनल इल्म, मेरे पास इल्म आ गया है, मेरे पास इल्म आ चुका है। यहाँ पे इल्म से मुराद वही है, मालम, जो के नहीं। यातिका, अब इस लफ्ज़ को यातिका खोलने क्या है लफ्ज़? बेसिकली अता, अता का माना क्या होता है? आना। या अलामात मज़ारे, काफ हाजिर की ज़मीर लगी हुई है। मालम यातिका, जो नहीं आई आपके पास। मेरे पास वो इल्म आ चुका है जो आपके पास नहीं आया। फत्तबईनी, अब लफ्ज़ क्या है?
اتباع کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پیچھے چلنا، پیروی کرنا۔ الف فے کا مطلب پس، نون کے نیچے زیر کا مطلب ہے پس پیروی کریں میرے پیچھے چلیں۔ عہد کا میں، ہدا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ لفظ یا ہوتا ہے۔ ہدا کا مطلب ہوتا ہے راہ دکھانا، راستہ دکھانا۔ الف علامات مضارع کے لیے استعمال ہوا۔ میں راہ دکھاؤں گا آپ کو، کاف حاضر کی ضمیر لگی ہوئی ہے۔ عہد کا میں راستہ دکھاؤں گا آپ کو، صراطن سویہ سیدھا راستہ، سویہ سیدھا سے، صراط راستہ، میں راہ دکھاؤں گا آپ کو سیدھی راہ، میں آپ کو سیدھی راہ دکھاؤں گا۔ یا ابتی اے میرے ابا جان، لا تعبد الشیطان مت شیطان کی تم عبادت کرو۔ دیکھیے شیطان کی عبادت کرنے کا مطلب کیا ہے؟ شیطان کے پیچھے چلنا شیطان کی عبادت کرنے کے مترادف ہوتا ہے۔ ادروائز کبھی کسی نے شیطان کو سجدے کرتے، رکوع کرتے یا اس کی بات نہیں، شیطان کی بات ماننا ہی اس کی عبادت ہے۔ لا تعبد الشیطان مت عبادت کرو تم شیطان کی، ان الشیطان بے شک شیطان کانا ہے للرحمن اللہ کا عصیا۔ عصیا لفظ کس سے ہے؟ عصا۔ عصا کا معنی کیا ہوتا ہے؟ نافرمان۔ بے شک شیطان رحمان کا نافرمان ہے۔ اب یہاں پہ عصا کا معنی یہاں پہ استعمال ہوگا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ تمام جرائم کی جڑ نافرمانی ہے۔ نافرمانی کی اس نے اللہ کی، اللہ کے حکم کی تعمیل نہیں کی، آدم علیہ السلام کو سجدہ نہیں کیا، اسی سے راندہ درگاہ ہوا، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ چل سلسلہ چل نکلا۔ تو جڑ جو ہے وہ تمام برائیوں کی، تمام چیزوں کی نافرمانی ہے اللہ کی۔ یا آبتی اے میرے ابا جان، انی بے شک مجھے، اخاف لفظ کس سے ہے؟ خافا۔ خافا کا معنی کیا ہوتا ہے؟ ڈرنا۔ الف علامات مضارع، بے شک مجھے ڈر لگتا ہے۔ ان یمسکا، اب اس میں سے لفظ کیا ہے؟ مس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ چھونا، پہنچنا۔ وہ پہنچے آپ کو، پکڑ لے آپ کو، عذاب من الرحمن اللہ کی طرف سے، مجھے اللہ کی طرف سے آپ کے اوپر عذاب آنے کا ڈر لگتا ہے۔ فتکونا پس ہو جائیں پھر آپ، للشیطان شیطان کے لیے، ولیہ یہ کہ پھر آپ شیطان کے ولی دوست بن جائیں۔ وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ ابراہیم، اور تذکرہ کیجئے ابراہیم کا کتاب میں، اِنَّهُ كَانَ صَدِيقًا نَبِيًّا بے شک وہ سچے نبی تھے۔ اِذْ قَالَ لِأَبِيهِ جب کہا اپنے ابے سے، اپنے والد سے، یا ابتی اے میرے ابا جان، کتنے مہذب، کتنے پیار سے، کتنی فرما برداری کے ساتھ کہا جا رہا ہے۔ ایک داعی کے لیے یہ ضروری ہے کہ چاہے اگلا کچھ بھی ہے، اس کو جو ہے وہ اسی حساب سے بلائے جس سے اس کی انا کو ٹھیس نہ پہنچے، اپنا پیغام اسی طرح اس کو پہنچاتا رہے۔ یا ابتی اے میرے ابا جان، لما تعبدو کیوں تم عبادت کرتے ہو، ما لا یسمعو جس جو نہیں سنتے، ولا یبصرو اور نہ وہ دیکھتے ہیں، ولا یغنی عنکا شیئا اور نہ وہ تجھے کچھ دے سکتے ہیں، ان کی کیوں عبادت کرتے ہو۔ یا ابت انی قد جانی، اب یہاں پہ یہ دیکھ لیجئے کہ یہاں سے مراد کن کی شیطانوں کی عبادت لی گئی ہے؟ یہاں سے مراد جو ہے وہ ان بتوں کی پوجا کی گئی ہے جن کے بارے جو مکہ میں جو ہے وہ بھرے پڑے تھے۔ یا ابتی اے میرے ابا جان، انی قد جانی من العلم بے شک میرے پاس علم آ چکا ہے، میرے پاس وحی آ چکی ہے، ما لم یاتک جو آپ کے پاس نہیں آئی، میرے پاس وہ علم آ گیا ہے جو آپ کے پاس نہیں ہے۔ فاتبعنی پس اتباع کیجئے، میرے پیچھے چلیے، اہدک کا صراط سویہ میں آپ کو سیدھا راستہ جو ہے وہ دکھا دوں گا، میں آپ کو راہ دکھاؤں گا سیدھی۔ یا ابتی لا تعبد الشیطان یہ نیچے زیر ہی ہے، دیکھ لیجئے گا اے میرے ابا جان مت شیطان کی عبادت کیجئے، ان الشیطان بے شک شیطان کان للرحمن عصیا اپنے رب کا جو ہے وہ نافرمان ہے۔ یا ابتی اے میرے ابا جان، انی اخاف مجھے ڈر لگتا ہے، ان یمسک یہ کہ آپ کو پکڑ لے، عذاب من الرحمن اللہ کی طرف سے عذاب آپ تک آ پہنچے، فتکون پس ہو جائیں پھر آپ للشیطان ولیہ شیطان کے دوست، شیطان کے ساتھی۔ اب ذکر کرنے کا مقصد کیا تھا کہ تم اپنے آپ کو پیروکار کہلاتے ہو، متبع کہلاتے ہو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے،
इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है वो अल्लाह के सच्चे नबी थे, वो तो मुशरिकों में नहीं थे। तुम बुतों की पूजा करते हो। जिस तरह तुमने आज अपने भाई बंदों को निकाला है इस जगह से और वो हिजरत करने पे मजबूर हुए हैं, इसी तरह जो है वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी हिजरत पे निकाला गया था, लेकिन वो अल्लाह के सच्चे नबी थे। जिस तरह वो सच्चे नबी थे, ये निकाले जाने वाले भी अल्लाह के सच्चे लोग हैं, जिन्होंने जो निकले हैं जो अल्लाह की राह में अल्लाह के नबी का पैगाम सुन के, वो भी उसके सच्चे लोग हैं। तज़किरा कीजिए उसका, इब्राहीम अलैहिस्सलाम का। बेशक वो सच्चा था, नबी था हमारा। जब उसने अपने बाप से कहा, यही वो पैगाम है जो पैगाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुशरिकीन मक्का को दे रहे हैं। देखिए, बुतों की दो किस्म की पूजा होती है, दो किस्म के बुत होते हैं। एक तो होते हैं बुत जो हाथ से तराशे होते हैं, पत्थर की मूर्तियां होती हैं। दूसरे होते हैं बुत पीर, एक होता है मुर्दा पीर, एक होता है जिंदा पीर। जो जिंदा पीर है वो तो फिर तुम्हारी बात सुन सकता है, देख सकता है, अपने मादी वसाइल से तुम्हारी मदद भी कुछ दुनियावी कर सकता है, आखिरत में तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ तुम्हें कुछ नहीं लेके दे सकता। इसी तरह जो मुर्दा होता है वो तो ना सुनता है, ना देखता है, ना वो कुछ यहाँ पे कर सकता है, ना तुम्हारे लिए वहाँ पे कर सकता है। तो यही वो पैगाम है उस वक़्त का जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप को दिया था। यही वो पैगाम है जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुशरिकीन मक्का को और मिसाल सुनाई जा रही है उन्हीं के बाप की, जिनको तुम बाप मानते हो, जिनके तुम पैरोकार हो, कहते हो कि हम दीन इब्राहीमी के, और उसी बिना के ऊपर जो है वो तुम इस घर के मतवल्ली हो, इस खाना काबा के। तो उनकी तो हालत ये थी, उन्होंने तो अपने सबसे पहले अपने बाप से कहा था, ऐ अब्बाजान लिमा ताबुदू मा ला यस्माउ वला युबसिर, क्यों उसकी इबादत करते हो जो ना तुम्हें ना सुन सकते हैं, ना देख सकते हैं, वला युगनी अनका शैया, और ना वो तुम्हारे किसी काम आ सकते हैं। ये था वो वहदानियत का पैगाम, ये था वो तौहीद का पैगाम कि वो क्यों उनकी इबादत करते हो जो ना देखे, ना सुने, ना तेरे किसी काम आए, फिर वो इबादत किस लिए उसकी, क्यों उसके पीछे चल पड़ते हो, क्यों उसके सामने अपना सर झुकाते हो। फिर फरमाया, या अबत इन्नी कद जानी मिनल इल्म, अब्बाजान मेरे पास इल्म आ चुका है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी यही पैगाम था कि मेरे पास अल्लाह की तरफ से वही आ गई है, चलो मैं तुम्हें उंगली पकड़ के सीधी राह दिखाता हूँ। और यहाँ पे भी यही कहा था, मालम याते का, जो कि तुम्हारे पास नहीं आया, मेरे पास वो इल्म, वो वही आ गई है जो तुम्हारे पास नहीं आया, मेरे पीछे चलो मैं तुम्हें सीधा रास्ता दिखा दूंगा। यही पैगाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये रिजेम्बलेंस जो है वो हमें दिखाई गई है कि मानने वाले हो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तो वही तालीमात थी जो आज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे रहे हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तो वही रास्ता दिखा रहे हैं। अगर तुम इब्राहीम के पैरोकार हो तो फिर मोहम्मद की बात क्यों नहीं मान लेते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की? इसका मतलब है फिर तुम इब्राहीम की बात भी नहीं मानते, फिर अपने आप को इब्राहीम का पैरोकार क्यों कहलाते हो? क्यों वो घर जो इब्राहीम ने बनाया था उसके मतवल्ली बन के बैठे हो? तुम्हारी जो इज्जत है अरब में वो इस घर की मतवल्ली होने की वजह से है, इस घर की हिफाजत करने की वजह से है, इस घर के साथ होने की वजह से है। तुम्हारे नाम के ऊपर जो है मतवल्ली होने की वजह से लोग तुम्हारा खत दे के काफिलों को राह दे दिया करते हैं, इज्जत देते हैं, अपना हर चीज़ जो है वो उनको सहूलत पर मुहैया करते हैं। लेकिन जब दीन इब्राहीमी तो ये है जो पैगाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उनके पास भी अल्लाह की नबी आई थी, वही आई थी, मेरे पास भी अल्लाह की वही आई है। मेरे पास वो इल्म आ चुका है जो तुम्हारे पास नहीं आया, जो तुम्हें नहीं पता। चलो मेरे पीछे, मैं तुम्हें सीधी राह दिखाता हूँ। और सीधी राह कौन सी राह है? वही राह जो सीधा रास्ता अल्लाह तबारक व तआला का जो है वो पसंदीदा रास्ता है। या अबती ला ताबुदु शैतान, यहाँ पे भी वही बात है कि है मेरे अजीज़ों, मेरे रिश्तेदारों, मेरे चचाओं, मेरे फलां, ए अब्बाजान ला ताबुदु शैतान, शैतान की इबादत मत करो। इन्ना शैतान काना लिर्रहमान यसिया, बेशक शैतान जो है वो रहमान का नाफरमान है। देखिए, इसी बात को सूरह यासीन में हमने एक अहद हमसे लिया गया था जिसको हम अहद अलस्तो कहते हैं। जब हमें आदम अलैहिस्सलाम की पुश से पैदा किया गया तो पूछा गया था, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? कालू बला, कहा हाँ, क्यों नहीं, क्या अहद था? अलम अहद अलैकुम या बनी आदमा, क्या हमने तुमसे अहद नहीं लिया था ए बनी आदम, अन ला ताबुदु शैतान, शैतान की इबादत ना करना, इन्नहु लकुम अदुव्वुन मुबीन, बेशक वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। जब वो दुश्मन है तो फिर तुम उसके कहने के ऊपर जो है वो क्यों चलते हो? क्यों अब्बाजान शैतान की इबादत मत करें? शैतान तो रहमान का नाफरमान है। नाफरमानी की थी उसने, नाफरमानी करके वो रांदा दरगाह हुआ, अल्लाह की तरफ से जो है वो जहन्नमी ठहरा। मोहलत मांगी, मोहलत दी गई, उसने कहा तेरी मखलूक को जो है वो मैं बहलाऊंगा। क्या ये बात हम सब भूल गए हैं कि वो ये कह के आया था और ये दावा करके आया था, और अल्लाह ने क्या कहा था?
اللہ نے اس کے دعوے کے جواب میں کہا تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہ پھر جو تجھ سمیت جو تیرے پیچھے چلے گا سب سے جہنم کو بھر دوں گا۔ یہ بڑی کلیئر کٹ قرآن پاک میں جو ہے وہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا پیغام آ گیا تھا۔ اگر ہم اس کے پیچھے چلیں، اگر جو ہے اس نافرمانی کی جو ہے وہ پیروی کریں، تو پھر جو بات کہی گئی تھی یا ابت انی اخاف ان یمسک، میں ڈر ہے کہ آپ کو اللہ کا عذاب نہ پکڑ لے، تو یہ ڈر کیا ہمیں نہیں ہے؟ فتکون للشیاطین ولیا، بس ہو جاؤ تم اس شیطان کے ساتھی۔ اب شیطان کے ساتھی ہونے کے لیے صرف ایک اللہ کی نافرمانی کرنا ہی کافی ہے۔ اللہ نے جو سیدھا راستہ ہمیں دکھا دیا، جو ہمیں لا الہ الا اللہ کا درس ہمیں مل گیا ہے، اس لا الہ الا اللہ کے درس کو جب ہم چھوڑتے ہیں تو ہم اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں۔ جب ہم محمد الرسول اللہ کا درس چھوڑتے ہیں، جب اس کلمے کی ہم لاج نہیں رکھتے، کہا گیا جب لا الہ الا اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے تو پھر تمہارا ملجا و ماوا جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہونی چاہیے۔ تمہارا ہاتھ کسی اور کے سامنے نہیں پھیلنا چاہیے، کسی اور کے سامنے سر نہیں جھکنا چاہیے، اور تعلیمات وہ ہونی چاہیے جن کو پریکٹیکلائز کر کے دکھایا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات نے۔ ہم روز ہر نماز میں ایک عہد لیتے ہیں، ایک اوتھ لیتے ہیں، حلف اٹھاتے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ، اٹھاتے ہیں تو اس کے بعد ہم بھول کیوں جاتے ہیں کہ ان کا راستہ کیا تھا، انہوں نے کس طرف ہمیں چلنے کا حکم دیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ مومن کی تو نشانی نہیں ہے، نہ جھوٹ بولے، نہ وعدہ خلافی کرے، نہ امانت دی جائے تو توڑ دے۔ کیا ہم میں یہ تینوں برائیاں اس وقت بدرجہ اتم موجود نہیں ہیں؟ کون ہے جو دعویٰ کرتا ہے ابھی؟ جھوٹ ہم بولتے ہیں، وعدہ خلافی، جو جتنا زیادہ جھوٹ بولتا ہے، جتنا زیادہ وعدہ خلافی کرتا ہے، وہ سب سے بڑا ڈپلومیٹ کہلاتا ہے، سب سے بڑا کامیاب انسان ہم اس کو گردانتے ہیں۔ اور امانت ہم نے صرف یہ سمجھ لیا کہ ہمیں پیسے دیے جائیں اور وہ ہم ٹائم پہ واپس کر دیں، امانت ہے۔ نہیں بھائیو، میرا علم امانت ہے اللہ کی، میری جان امانت ہے، میرا جسم امانت ہے، میرا عہدہ امانت ہے، میرا منصب امانت ہے، ہر چیز امانت ہے اللہ کی، ہر چیز کا جواب ہمیں دینا ہے۔ یہ اللہ میاں نے ہاتھ، کان، ناک، منہ، جو سب کچھ جو دیا ہے، اس کے بارے میں کس کام کے لیے دیا ہے؟ یہ حق سننے کے لیے دیے ہیں، یہ حق کی زبان بولنے کے لیے دیے ہیں، زبان قوت گویائی، اور اگر آنکھیں حق دیکھنے کے لیے دی ہیں، ہاتھ حلال کمانے کے لیے دیے ہیں، اگر ان سے ان کا مطلوبہ کام نہ لیا گیا، کل کو یہ خود بول کے گواہی دیں گے کہ اللہ بنایا تو نے اس لیے تھا اور انہوں نے مجھ سے جو ہے وہ یہ کام لیا ہے۔ تو اللہ کی نافرمانی ہی تمام برائیوں کی جڑ ہے، اور اللہ کی نافرمانی سے کہا گیا مجھے ڈر لگتا ہے کہ کہیں اللہ کا عذاب آپ کو نہ پکڑ لے۔ اور جب اللہ کا عذاب کن پہ آتا ہے؟ اللہ کا عذاب اپنے ناراض بندوں پہ، انہی بندوں پہ آتا ہے جن سے وہ ناراض ہوتا ہے، اور وہ بندے کون ہوتے ہیں؟ وہ بندے شیطان کے ساتھی ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اس وقت جو ہمارے اوپر عذاب مسلط ہوا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے اس میں سے۔ کہاں پہلے تو کہا جاتا تھا کہ ٹھیک ہے، پردے کے بارے میں کتنا سخت حکم تھا، اس وقت ہم اس کے خلاف ہوتے تھے، میرا جسم میری مرضی کے نعرے لگتے تھے۔ آج جو ہے وہ انسانوں کو، مردوں کو بھی منہ چھپانے پہ مجبور کر دیا گیا۔ تو جو اللہ کا عذاب ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس سے محفوظ رکھے، ہمیں ابراہیم علیہ السلام کے دین کے اوپر چلنے کی ہمت اور توفیق دے۔ جزاک اللہ خیر۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ اور ذکر کیجئے کتاب میں ابراہیم کا، وہ بے شک سچا نبی تھا۔ جب اس نے کہا اپنے باپ سے، اے ابا جان کیوں عبادت کرتے ہو جو نہ دیکھے نہ سنے اور نہ تجھے کچھ دے سکے؟ اے ابا جان بے شک میرے پاس تو علم آ چکا ہے جو آپ کے پاس نہیں ہے، بس میرے پیچھے چلیے، میں آپ کو سیدھا راستہ جو ہے وہ دکھاؤں گا۔ اے ابا جان مت پیروی کیجئے، عبادت کیجئے شیطان کی، شیطان رحمان کا نافرمان تھا، اس نے اللہ کی نافرمانی کی تھی۔ اے ابا جان مجھے ڈر لگتا ہے کہ آپ کو اللہ کا عذاب پکڑ لے، بس پھر آپ شیطان کے ساتھی ہو جائیں۔ تو یہ باتیں اپنے اوپر امپلیمنٹ کر کے دیکھیے، یہ میری آپ کی کہانی ہمارے سامنے جو ہے وہ بیان کی گئی ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد و علی محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملتہ علی الذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقۃ لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔
रब्बग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। या रब्बि अरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, या रब्बि अरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, या रब्बि अरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। अल्लाहुम्मा इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाहुम्मा इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाहुम्मा इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लना वरहमना, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लना वरहमना, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लना वरहमना। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन या अरहमर राहिमीन। जज़ाक